बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। आप देख रहे हैं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी यूट्यूब चैनल और हमारा फेसबुक का पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। जिससे आप चाहोगे वो आपका हो जाएगा। जो इंसान आपके काबू में नहीं आता, ये अमल उसके लिए ज़रूर कीजिए। महबूब सारी ज़िंदगी कदमों से सर नहीं उठाएगा। और मोहब्बत के हवाले से जो अमल मैंने दिए हैं, उसमें ये एक अमल बहुत ज़्यादा ताकतवर निकला। एक तो मेरे 2-3 अमल हैं जिनके बारे में मैं आपके सामने शेयर करता रहता हूँ। जिनसे ज़्यादा लोगों को फ़ायदा होता है, वो इसका मतलब है कि अक्सर लोग बताते हैं, भई ये वाला वज़ीफ़ा मैंने किया है, तो इससे मुझे फ़ायदा हुआ। तो मेरी तो ये आदत है, कोई एक बंदा भी मुझे बता दे ना कि यार मुझे इस वज़ीफ़े से फ़ायदा हुआ, तो उसको मैं और लोगों को ज़रूर रिकमेंड करता हूँ कि अगर एक का काम हुआ तो इंशाल्लाह बाकियों के भी मसाइल जो है वो हल हो जाएँगे। अब हर बंदे के अपने मुख्तलिफ मसाइल हैं, ठीक है? अब मोहब्बत के हवाले से मुख्तलिफ मसाइल हैं। कइयों के ऐसे हैं कि कुछ चाहते हैं कि मोहब्बत ठीक तो है, बट उसमें वो दीवानगी नहीं है, वो शिद्दत नहीं है, वो होनी चाहिए। कुछ लोग कहते हैं कि मेरे साथ तो वो ठीक है, लेकिन कोई फ़लाँ है जो उसको वरगला लेता है या मेरे ख़िलाफ़ कर लेता है। कुछ लोग मोहब्बत के अंदर ऐसे होते हैं जो कहते हैं कि बात भी ठीक करता है, जब भी कॉल करो कॉल पे भी बात करता है, सब कुछ करता है, लेकिन शादी की तरफ वो नहीं आता है। कुछ लोग, अब जैसे मियाँ बीवी के मसाइल हैं कि शौहर जो है वो टाइम नहीं देता, या वो और लड़कियों की तरफ जाता है, उनसे बातें करता है, या शहर से बाहर जाता है, हमें साथ नहीं लेके जाता। तो ये मुख्तलिफ है, या बहुत सारे ऐसी हैं जो कहते हैं कि हमारे महबूब जो है वो बाहर मुल्क हैं, या शौहर है वो। मेरे पास गुज़िश्ता दिनों भी एक बहन आई थी और उनके कुछ मसाइल थे, तो वो उनके शौहर बाहर सऊदीया के लिए गए। और यहाँ तक कि अब इस चीज़ पे दुःख होता है कि यार वो जो बहन थी, उन्होंने अपना ज़ेवर बेचकर और सारा कुछ कर करा के, और वो कहती हैं वो भी ज़ेवर था जो मैं अपनी वालदा के घर से लाई थी, वो बेचकर, बातें सुनकर, फिर भी उन्होंने उनको पैसे देकर, वीज़ा लगवाकर बाहर भेजा, सब कुछ किया। अब बाहर जाते ही उन्होंने उनसे राब्ता मुनक़ते कर दिया। कहती है 3 महीने हो गए, कोई पता नहीं है कहाँ है। कुछ हमारे जानने वाले हैं जिनसे हमारी बात हुई है, बट वो कहते हैं कि हमने उसको कहा है, लेकिन वो पता नहीं बात नहीं करता या करना नहीं चाहता। तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा गलत होती है। तो ऐसे ही अगर आपकी मोहब्बत में कुछ मसाइल हैं और आपके काबू में नहीं आ रहा, आपने वज़ाइफ़ कर ली हैं, नवाफ़िल पढ़ ली हैं, दुआएँ कर ली हैं, इसमें आज़म पढ़ ली हैं, लेकिन वो उस तरह आपको फ़ायदा नहीं हो रहा, तो इस अमल को एक बार ज़रूर करके दीजिएगा। क्योंकि गुज़िश्ता 2-3 मतलब 1 हफ़्ता हुआ है, 2-3 बंदों ने मुझे इस बारे में कहा है, 2 तो कन्फ़र्म है, तीसरे का मुझे नहीं याद, बट 2-3 बंदे हैं कि हमें इस वज़ीफ़े से बड़ा फ़ायदा हुआ। एक तो मियाँ बीवी के हवाले से बहुत ज़्यादा उनको फ़ायदा हुआ, और माशाल्लाह उन्होंने कमेंट्स के अंदर बड़ी दुआएँ भी दी हैं कि आपकी वजह से जो है हमारे मामलात जो है वो हल हो चुके हैं। तो आपने ये वाला अमल इस तरीके से करना है जैसे इस वीडियो के अंदर मैं बताऊँगा, और जैसे उन बहन ने भी किया, इंशाल्लाह आपको फ़ायदा होगा। तो वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर कीजिएगा। साथ लगे बेल आइकन के बटन को दबाइएगा ताकि आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोस आपको बर वक्त मिल सके। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे इस फेसबुक पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी, इसको फॉलो ज़रूर कीजिएगा। इजाज़त के लिए कमेंट के अंदर अल्लाह ज़रूर लिखिएगा, और अगर ख़ास इजाज़त आपको चाहिए तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, और इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा विदाउट स्किप किए हुए। तो बहुत सारे भी कहते हैं कि मतलब कि आपकी इजाज़त के साथ करना है, और अल्हम्दुलिल्लाह वैसे भी इजाज़त होती है, लेकिन जिनके लिए खुसूसी इजाज़त होती है उनका थोड़ा-सा पॉज़िटिव रिस्पॉन्स ज़्यादा है, ठीक है? तो इसलिए अक्सर लोग बहुत कोशिश करते हैं कि कैसे बात की जाए, आपसे कैसे इजाज़त ली जाए। तो वो एक सिलसिला हमने शुरू किया, इंशाल्लाह वो वीडियो आपने देखी होगी। तो इंशाल्लाह उस तरीके से आप करेंगे तो जल्दी बात भी हो जाएगी, इजाज़त भी मिल जाएगी, और इंशाल्लाह आपके मसलों को हल करने की कोशिश भी ज़रूर की जाएगी। अमल पे जाएँगे, लेकिन उससे पहले चंद लोगों के लिए हम दुआ कर लेंगे, और दुआ ये ज़रूरी होती है, और दुआ ही असल हमारी ताकत है। ये हर वीडियो के अंदर कहता हूँ और कहता रहूँगा, क्योंकि दुआ वाले बंदे जिस दिन से आप बन गए ना, समझे आपकी नस्लें जो है वो अल्लाह उनके बख्त खोल देगा। बहुत ही ये भी अल्लाह ताला की तरफ से एक होता है। मैं अपना नहीं कहता कि मेरी इसमें कुछ है, ये अल्लाह ताला ने एक ड्यूटी लगा दी है, और अल्लाह ताला की मदद के साथ थी, ठीक है? जैसे कहते हैं माशाअल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, कोई ताकत नहीं है मगर सिर्फ अल्लाह ताला के साथ की। तो कोई ताकत नहीं है, हमें कुछ भी नहीं है, लेकिन उसकी मदद है, और उसने एक काम के अंदर हमें लगाया। तो मैं अब ये चाहता हूँ कि आप सब लोग इस चीज़ के ऊपर आएँ कि हम खुलकर
اپنے پیاروں کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے، جس کو جانتے ہیں نہیں جانتے ہیں، سب کے لیے دعا کرنے والے بن جائیں۔ تو آج کی جو دعا ہوگی اس کے اوپر آمین ضرور کہیے گا، کمنٹس میں لکھ سکتے ہیں، ضرور لکھیے گا، زبان سے کہیے گا، دل سے آمین کہیے گا، اور آمین ضرور کہیے گا، کیونکہ اس آمین کے بہت زیادہ فوائد جو ہے وہ پازیٹیو رسپانس ہمیں نظر آ رہے ہیں۔ اور اگر آپ اپنے لیے دعا بھی کرانا چاہتے ہیں تو کمنٹ کے اندر اپنا مقصد اور نیم ضرور لکھیے گا۔ تو آج کی جو پہلی دعا ہے، کہتے ہیں سر میرے لیے بھی دعا کروا دیں، تو ان کے لیے بھی دعا کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ جس مقصد کے لیے انہیں دعا کے لیے کہ اللہ تعالیٰ اس مقصد کو پورا فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کی دلی مرادوں کو پورا فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کی حاجتوں کو پورا فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کی تمام خواہشوں کو پورا فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کو صحت والی، تندرستی والی، عافیت والی، ایمان والی لمبی زندگی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کو بے حساب رزق بے تحاشا دولت عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کی ہر جائز خواہش کو پورا فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اس کے بعد ہمارے پاس دوسرے ہیں دعا کے لیے، کہتے ہیں کہ پلیز میرے لیے دعا کرو، میرے ہسبینڈ بات نہیں کرتا، بلاک کر کے رکھا ہے۔ پہلی تو یہ کہ آپ نے آج کی جو ویڈیو ہے اس کو ضرور آپ نے دیکھنا ہے اور اس پر عمل کرنا ہے جیسے بتلایا گیا۔ انشاءاللہ ان بلاک بھی کریں گے اور بات بھی کریں گے اور انتہائی محبت بھی آپ کے ساتھ ضرور کریں گے۔ باقی دعا بھی کرتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کے ہسبینڈ کے دل میں آپ کے لیے خوب محبت پیدا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ آپ دونوں کے درمیان بے پناہ محبت، اتفاق، اتحاد، الفت پیدا فرمائے، اور ایسی محبت پیدا فرمائے کہ دنیا کی کوئی طاقت آپ کو جدا نہ کر سکے۔ اللہ تعالیٰ آپ دونوں کو ازدواجی خوشیاں جو ہے وہ نصیب فرمائے، آپس کے اندر جو بھی غلط فہمیاں ہیں، مس انڈرسٹینڈنگ ہے، اللہ تعالیٰ اس کو دور فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو چلتے ہیں ہم اپنے وظیفے کی طرف، اور یہ وظیفہ جیسے میں نے آپ کو کہا جس سے آپ چاہو گے، تو وہ جسے جو ہے وہ جائز ہونا چاہیے، ناجائز نہیں ہونا چاہیے۔ گزشتہ بھی ایک بہن نے میسیج کیا کہ مطلب کہ آپ کے عملز کے بہت زیادہ مس یوز ہو رہے ہیں، تو میں بہت مرتبہ کہہ چکا ہوں۔ اب ظاہر بات ہے کہ بہت سارے لوگ پریشان ہیں، بہت سارے لوگ اس چیز میں بھی ہیں، تو اب ہم اپنی ایک خاص نیت کے ساتھ دے رہے ہیں۔ اگر ناجائز کریں گے جو نقصان ہوگا ظاہر پھر اس کے آپ خود ذمہ دار ہوں گے، تو اس لیے عمل کو ناجائز مت کریں، جائز کاموں کے اندر استعمال کریں، اور جائز بہت سارے کام ہیں، ٹھیک ہے۔ میاں بیوی کا محبت معاملہ سب سے بڑا جائز کام ہے۔ آپ کسی سے شادی کرنا چاہتے ہیں، کچھ مسائل ہیں اس کو حل کرانا چاہتے ہیں، یہ بھی بہت بڑا کام ہے۔ اور شادی ہونا یہ تو ایک انسان کی ضرورت بھی ہے اور آدھا ایمان بھی ہے اس کا، اور یہ تو اللہ تعالیٰ نے ایک ضرورت رکھی ہوئی ہے۔ اور وہی بات ہوتی ہے کہ جو انسان گھر سے بھوکا ہوتا ہے ذرا وہ باہر سے منہ مارتا ہے، تو جب وہ گھر سے اچھا کھاتا پیتا نکلتا ہے تو پھر باہر منہ نہیں مارتا۔ تو شادی ہو جائے گی تو انسان کا آدھا ایمان جو ہے اللہ تعالیٰ اس کو پورا فرما دیتے ہیں۔ تو آپ نے یہ والا عمل کرنا ہے، اور اس عمل کو آپ نے 21 ڈے کرنا ہے، لگاتار کرنا ہے، ہر حال میں کر سکتے ہیں، اور بے وضو بھی کر سکتے ہیں، لیکن کوشش کریں کہ اس کو پاکی کی حالت میں کریں۔ اور یہ عمل آپ نے فجر کے بعد اور مغرب کے بعد کرنا ہے، اور دونوں ٹائم کریں، لیکن اگر دونوں میں سے ایک ٹائم بھی کریں تو کر سکتے ہیں۔ اس کو آپ نے 313 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی ضرور پڑھنا ہے جو ہم نماز کے اندر درود شریف پڑھتے ہیں۔ اور 313 مرتبہ پڑھنا کیا ہے آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا مقلب القلوب قلب فلاں بن فلاں علی محبتی بالخیر بحق حبب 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 یا لطیف یا ودود بحق هو الرحمن الرحیم۔ یہ پڑھنے کے بعد اس کی تصور پر دم کر دیجئے۔ انشاءاللہ العزیز اس عمل کی برکت سے دیکھیے گا کہ رب کی ذات جسے آپ چاہو گے اللہ اس کو آپ کی مٹھی کے اندر کر دے گا۔ تو بہت ہی خاص عمل ہے، ضرور کیجیے گا، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ ملتے ہیں پھر کسی اچھی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔